मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने यूट्यूब चैनल के साथ हाजिर खिदमत है। जैसे मैं कहता हूँ तो बातें तो बहुत सी करने की होती है। लेटेस्ट डेवलपमेंट है। कल वाले वीलॉग में बड़ा क्लियर कर चुका हूँ, पीडीएम के गुब्बारे से हवा निकल चुकी है और इस्तीफे नहीं दे रहे हैं। ये बहुत पहले भी मैं कह बैठा हूँ, आसिफ जरदारी साहब किस तरह असेंबलियाँ छोड़ देंगे। सुबह असेंबली आज छोड़ते हैं तो पीपल्स पार्टी तकरीबन ख़त्म हो जाएगी और दोबारा कोई चांस नहीं होगे, चूँकि वो केयर टेकर सेटअप और अपने इस चीज़ को सामने रखते हुए दोबारा इक़्तिदार में आते हैं और वो किसी तरह भी सूबा सिंध नहीं गंवाना चाहेगी। तो लॉन्ग मार्च तो पड़ गया खटाई में। और ये एक और वजह भी मैं बता दूं, अभी तक किसी ने ये बात नहीं गौर की है। बंदे भी अरेंज नहीं कर पा रहे वो, और जो फंड आने थे, जो पैसे आने थे, वो भी नहीं पूरे आ सके। वो गालबन मियाँ नवाज शरीफ से जो पैसा आना था, वो लॉन्ग मार्च, आपको तो पैसा बड़ा चाहिए उसके लिए, वो सारे पैसे इकट्ठे होने थे। तो ये नहीं कह सकते ये काम खत्म हो गया। ये फॉर द टाइमिंग मुलतवी हुआ है। तो ये अगर देखा जाए नवाज शरीफ साहब की और मरियम नवाज की हार है। आसिफ जरदारी साहब तो अपनी बात पे कायम रहे, उन्होंने जो करना था वो कर दिया। दूसरी बात जो आपके सामने रखनी है वाज़ेह तौर पर, वो नैब की तरफ से एक वाज़ेह स्टैंस आना चाहिए था। नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहबा ने मजाक बनाया हुआ है नैब के इदारे को। जब दिल जाता है, जिस तरह दिल जाता है, मेलाइन कर देते हैं। प्रेस रिलीज जारी की है, आज के अखबारों में आपने छपी देख ली है, लेकिन मैं चाहूंगा हरफ बारफ वो जो कि बड़ी जबरदस्त है, हरफ बारफ वो सारी प्रेस आप लोगों के सामने रखी जाए। वो बैकग्राउंड पे प्रेस रिलीज चल रही होगी। कौमी तसाबिर नैब ने मरियम नवाज के खिलाफ की जानिब से इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया पर जारी बेबुनियाद और मन गढ़ंत इल्जाम और तशरियात पर मबनी रिपोर्ट्स का नोटिस लेते हुए वजाहत जारी की है कि मरियम नवाज के खिलाफ नैब में चौधरी शुगर मिल्स और मनी लॉन्ड्रिंग में मुबैना तौर पर मुलव्वस होने के मुकदमात ज़ेरे तहकीकात हैं। नैब की जानिब से ज़ाती हैसियत में तलबी पर मुल्क की फ़ज़ा को इश्ताल अंगेज़ी की तरफ राग़िब करने की कोशिश के अलावा, अभी अंडरलाइन है लफ्ज़, कौमी इदारों जैसे नैब, मौजूदा अदलिया और लॉ एंड ऑर्डर से मुतल्लिका इदारों के खिलाफ बगावत से लिबरेज बयानबाजी की जाती रही, जिसका बुनियादी मकसद नैब का शरीफ खानदान की करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग के मुकदमात की तहकीकात में रखना डालना और उस पर असरअंदाज होने के अलावा नक्स अमन की सूरत हाल को तकवीत देता रहा। मरियम नवाज मुबीना तौर पर इस तर्ज अमल की मदद से अपने खिलाफ जारी तहकीकात से बाकायदा रूह गर्दानी करने की कोशिश करती रही और इस तरह दीगर कौमी इदारों को एक दूसरे के मद्दे मुकाबल ला खड़ा करने के फिजा कायम करने की सही की जाती रही। मरियम नवाज ने मुबैना तौर पर अवाम में इश्तिआल अंगेज़ी बयान देते हुए लॉ एंड ऑर्डर को चैलेंज किया, जिसकी वाज़ेह मिसाल गुज़श्ता साल अगस्त में उनकी नैब लाहौर में पेशी के वक्त मनसूबे के तहत और दानिस्ता तौर पर पैदा की सूरत हाल थी, जब कौमी इदारों के तकद्दुस को पमाल करते हुए पथराव किया गया और ऐसी सूरत हाल पैदा करते हुए सिक्योरिटी इदारों को भी चैलेंज किया, जिसकी FIR 2036/2020 थाना चौंग मुतलका थाना चौंग में दर्ज है। बाज़ा नायब की जानिब से मुल्क की मजबूरी सूरत हाल, मरियम नवाज की सियासी मसरूफियात और कौमी मफाद को नजर रखते हुए उन्हें कुछ वक्त के लिए तलब न करने का फैसला किया, जिसका नाजायज़ फ़ायदा उठाते मुस्तकिल तौर पर एहतसाब के अमल को चैलेंज किया जाता रहा। इस दौरान मौजूदा अदालतों और उनके सादर फैसलों का मजाक उड़ाने की कोशिश की गई है। तौहीन अदालत है, मैं अपनी तरफ से कह रहा हूँ ये लफ्ज़। मुख्तलिफ मौके पर एहतसाब अदालतों के बाहर जारी किए गए बयान मुबैना तौर पर शिद्दत पसंदी के मनसूबे की अक्कास है। मरियम नवाज के बयान अवाम में उस झूठे तासुर की तरवीज करने की सईद के मुतरादिफ है, जिसके मुताबिक नैब की तलबी और पूछताछ को सियासी रंग में रंगा गया और बाकायदा मनसूबे के तहत नैब और अदलिया जैसे रियासती इदारों पर तनकीद से असल मामलात नैब तहकीकात से रुकदानी की गई। इस मौके पर नैब वाज़ेह करना ज़रूरी समझता है कि मरियम नवाज की जानिब से नैब के मौजूद अदलिया में दायर दरख्वास्त पर इंतहाई गलत अंदाज में न सिर्फ तबसरा किया गया बल्कि असल हक़ाइक़ मसख करने की कोशिश की गई। नैब एक कौमी इदारा है जो अपने तफवीज़ करदा मैंडेट के मुताबिक इंसाफ और मेरिट की बुनियाद पर आइनी और कानूनी इक़दामात सरअंजाम देने पर यकीन रखता है और ये इक़दामात बिला तातुल जारी रखेगा। नैब इस बदनवानी के खिलाफ जंग को कौमी फरीज़ा समझ कर सरअंजाम दे रहा है। नैब की किसी सियासी पार्टी से किसी किस्म की सियासी वाबस्तगी नहीं है, अंडरलाइन कर लें लफ्ज़ को, जबकि नैब के तमाम इक़दामात पाकिस्तान और अवाम की फलाह से मशरूत है। मेगा करप्शन के तमाम मुकदमाओं को मंतकी अंजाम तक पहुँचाना नैब की अवलीन तरजीह है और नैब एहतसाब सब के लिए और पॉलिसी पर कानून के मुताबिक अमल पैरा। यहीं से समझने बात क्लैरिटी आ गई कि उन्होंने झूठा बयानिया बनाया हुआ। सजाएं हुई हैं 2 केसों के अंदर, एवन फील्ड के अंदर और अजीजिया के अंदर।
باقی میں چودھری شوگر یا باقی ملوں میں ڈیلے کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور اس میں فردر جرم جن میں عائد ہو جاتی ہے تو ذہن میں رکھیں سزائیں لکھی ہوئی ہیں 70% کنوکشن ریٹ ہے. ایک اعتراض ضرور ہے کہ نیب کاروباری حضرات کو تنگ کرتا ہے, اس میں نیب کو اپنا قانون بہتر کرنا ہے, سوچنا ہے یا کاروبار کی فضا پیدا کرنی ہے. بہت بڑی چپیڑ ہے, اس کا جواب نہیں ہے ان کے پاس, کوئی سیاسی گٹھ جوڑ نہیں ہے. دیکھیں جس پنجابی کہتے ہیں جنہیں کھا دیاں گاجراں اور ٹھڈ چ پیٹ میں زیادہ اسی کو ہوتی ہے جس میں تکلیف, یعنی جن کے خلاف کرپشن کا ثبوت ہے انہی کے خلاف, ہر ایک کو تو نہیں ہے نا. یہاں رستو جیسے لوگ لے لیں, باقی جتنے مرضی شاہد خوان عباسی لے لیں, خواجہ حاصل لے لیں, سب نے کرپشن میں ہاتھ لتھڑے ہوئے ہیں ان لوگوں کے, سائیکلوں سے شروع ہو کے آج کھربوں روپے کے وہ مالک ہیں. دوسری بات میں موجودہ گورنمنٹ کے خلاف کرنے لگا ہوں, آپ کو بڑا دکھ اور افسوس ہوگا کہ پاور سیکٹر کو جس طرح تباہ کرنے کی بین الاقوامی سازش جاری ہے, اور اس میں کے الیکٹرک کے جو خاص ابراج گروپ کے نقوی صاحب, اور انہوں نے خاص طور پر ان کے اپنے کے الیکٹرک سے تعلق ہے تابش گور صاحب کا استعفیٰ دے دیا تھا, ان کو دوبارہ رکھ لیا گیا اور یہ بڑا پریشر ڈال رہے ہیں سارے لوگوں کے اوپر. پاور سیکٹر کو جو تقریباً 300 ارب کے قریب کے الیکٹرک کے پیسے دے رہے ہیں. ڈان کی آج کی خبر کے اندر بڑا واضح طور پر کلیئرٹی کے طور پر لکھا ہوا ہے, وہ میں چاہوں گا کہ بیک گراؤنڈ پہ وہ بھی آپ کے سامنے چلے, لیکن آپ کے سامنے بتانا یہ ہے کہ پاور سیکٹر کس طرح تباہ کیا جا رہا ہے, کس طرح کے الیکٹرک کے لوگ پاور سیکٹر کے اندر ڈالے جا رہے ہیں, ڈسکوز کو تباہ کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. اگر نہ روکا گیا تو اس کا نقصان بڑا عظیم ہونا ہے. عمران خان صاحب اور اس کی ٹیم سن لے. ابھی ریسنٹ میں آپ کے سامنے جو بات رکھا, آپ دیکھیں تنخواہیں نہیں بڑھائے گی, پینشن نہیں بڑھائے گی, کہ حالات ملک کے ایسے ہیں کہ اکنامک پوزیشن, لیکن ایک آپ حیران رہیں گے, 2 ایکسپیٹریٹ یعنی خاص طور پر ہمدانی صاحب ہے, ایک ایم ڈی سوئی ناردرن گیس پائپ, آپ پریشان ہوں گے کتنے پیسے لے رہے ہیں, 6.5 ملین, تقریباً 65 لاکھ کے قریب ماہانہ. ظلم نہیں ہے اس قوم کے ساتھ, یہ اعلیٰ عدالتوں کی خلاف ورزی ہے, فیصلوں کی خلاف ورزی ہے, توہین عدالت ہے. جیسے ساگر صاحب کے دور میں MP1 سے زیادہ جو نواز شریف میں 2 لوگ رکھے تھے, سارے پیسے واپس لیے گئے. آپ کو تو سمجھ نہیں آ رہی, اور یہ معاملہ سارا نیب کو بھی اس معاملے بڑا سیریسلی ٹیک اپ کرنا ہے کہ کیا ہو رہا ہے یہاں پر. ایم ڈی سوئی ناردرن گیس پائپ لائن 6.5 ملین کہہ رہا ہوں, اور اس کے بعد NTDC میں یا بڑی پلاننگ کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے. ایک اعزاز احمد صاحب ہیں, کینیڈین سے, کینیڈا سے تعلق ہے ان کو تقریباً $15,000 اور تقریباً 32 سے 33 لاکھ روپے کے قریب پیکج پہ انہیں رکھا جا رہا ہے. اور یہ پبلک سیکٹر کارپوریٹ گورننس رول 2013 کی خلاف ورزی ہے. یاد رکھیے گا, سپریم کورٹ کے احکامات کی بھی خلاف ورزی میں آپ حیران رہو گے. دیکھیں موجودہ گورنمنٹ کے عمران خان صاحب کو نہیں پتا ان کے نیچے یہ کیا ہو رہا ہے, یہ ذرا ظلم ہو رہا ہے. تابش گور صاحب کو میں سمجھ لیتا ایماندار آدمی ہو گئے, ایسے آدمی کو تو یہ رہنا نہیں دینا چاہیے کہ جو بیٹھ کے یہ کیا کر رہا ہے. اور میں باقاعدہ لکھنے لگا ہوں MD NTDC کے حوالے سے, میں باقاعدہ ایک خط لکھنے لگا ہوں ان کو کہ واپس لیں اور سارا ڈیٹا فراہم کریں, یہ ظلم ہو رہا ہے. سینئر مینجمنٹ نے انٹرویو لیے, اور پہلا باقاعدہ جب 2012 کی سمری میرے پاس موجود ہے, اس میں نام تجویز کے لکھا گیا کہ یہ $15,000 مانگ رہے ہیں. باقی تو MP1 اسکیل سے ذرا تنخواہ لے نہیں سکتے آپ, پاسبل ہی نہیں ہے, سوال ہی نہیں پیدا تھا. پبلک سیکٹر کمپنیز میں اسے, اور نیب کے کیسز بنے ہوئے ہیں اس کے اوپر, نیب نے پیسے واپس دلوائے تھے, یہ آپ لوگوں کے سامنے رکھنا ہے. پھر وہ کیا ہوا, اس پہ عملی جامہ پہلانے کے لیے NTDC کا بورڈ تبدیل کر دیا گیا اور نیا بورڈ لایا گیا. آپ پریشان ہوں گے جو باتیں میں کر رہا ہوں. اور ایک ہی بندے کے لیے یہ چنا گیا, بلو آئٹ سنگل مین کے لیے, اور ڈالرز میں تنخواہ طے کی گئی ہے. اور یاد رکھیے گا, اور اس کے علاوہ ایک اور آدمی نوید اسماعیل جو چیئرمین بنایا گیا NTDC کو, اور آپ کو پتہ ہے, اور کنٹروورشل فگر ہیں, وہ پیپلز پارٹی کے دور میں ٹرمینیٹ ہوئے تھے جینکو کے حوالے سے, اور ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے باقاعدہ یہ خط بھی لکھا تھا. یہ ریکارڈ کی باتیں. آنکھیں کھولنے کے لیے آپ ویلاگس دیکھتے ہیں, میرا کام وہ آواز بھی اٹھانا ہے, پبلک انٹرسٹ بھی دیکھنا ہے. یہ ظلم نہیں ہونے دیں گے. جو زیادتی ہو رہی ہے نا, عمران خان صاحب, اسد عمر صاحب, عمر ایوب صاحب, آنکھیں کھولیں, آپ اس معاملے کو دیکھیں. حفیظ شیخ صاحب آپ بھی آنکھیں کھولیں, آپ آنکھیں کھولیں گے. حماد حضرت صاحب, یہ سارے معاملے میں سیریسلی دیکھیں, بڑا ظلم ہو رہا ہے. یہ میرا اور آپ کے ٹیکسوں کا پیسہ, یہ لوٹنے نہیں دیں گے ہم. اس بات آپ لوگوں کے سامنے پوزیشن ساری رکھ دی ہے. چینل سبسکرائب کرتے رہیں, بیل آئیکن ضرور کلک کیجیے گا تاکہ آپ تک ساری پوزیشن کلیئرٹی کے ساتھ آتی ہے. اجازت دیجیے گا. السلام علیکم, اللہ حافظ.